देखिए मुर्शिद क्यों ज़रूरी है, बहुत सारे ये लोग सवाल करते हैं। और अगर आप तसव्वुफ़ के रास्ते पर चलना चाहते हैं तो फिर तो मुर्शिद ज़रूरी है। और अगर आप बग़ैर किसी मुर्शिद के जो है वो अपना सफ़र करना चाहते हैं तो आपके लिए तसव्वुफ़ का रास्ता जो है वो नहीं है जी। तसव्वुफ़ के रास्ते पर जो है वो मुर्शिद जो है वो ज़रूरी है। फिर मुर्शिद की एक मियर अंडरस्टैंडिंग जो लोगों ने ले ली है कि ये सिर्फ़ जो है वो उस्ताद है जी, जो आपको शायद ज़िंदगी में रहनुमाई करता है किसी भी और दूसरे उस्ताद की तरह। तो ये उस्ताद ज़रूर है, ये एक सिफ़त ज़रूर है मुर्शिद की, लेकिन मेरी अपनी समझ के मुताबिक वो आपका रूहानी कफ़ील है। जिस तरह आपका रिज़्क़ लिख दिया गया है, इसी तरह ज़िक्र इलाही, याद इलाही, उसके रास्ते की जुस्तजू, उसकी जो तड़प है, ये आपकी रूह का ज़िक्र है, ये रिज़्क़ है और ये आपका मक़सूम है और ये भी लिख दिया गया है। और जिस तरह आप पेट के रिज़्क़ के लिए जुस्तजू करते हैं, इसी तरह अगर हम देखें और बुज़ुर्गान की ज़िंदगियों का मुताला करें तो हमें ये एहसास होगा कि उनके अंदर ये रूहानी कितनी भूख, कितनी प्यास थी, कितनी वो जिसे आप कहते हैं ना स्पिरिचुअल पॉवर्टी थी, जिसके लिए उन्होंने मीलहा मील सफ़र किए और सालहा साल सफ़र जो है वो किए। लेकिन ये मैकदा जो है उसका रास्ता जो है ये वो भी मैकदा है। तो जब आप निकल पड़े तो जो जब तक आप उस रास्ते पर हैं, जब तक आपको आपका मुर्शिद मिल रहा है, तो वो सफ़र पिछला जो है वो रायगा नहीं जाता है। दैट पार्ट ऑफ योर सर्च इज़ ऑल्सो द पार्ट ऑफ योर डेस्टिनी। अब मगरिब में ये सोच है, हमारे यहाँ भी कॉलेजेस के और यूनिवर्सिटीज़ से फारिगुल तहसील लोग जो है वो ये कहते हैं, किसी हद तक शायद बात दुरुस्त भी है कि आप हर चीज़ से ही कुछ सीख सकते हैं। People say that you can even learn from your neighbor. आप अपने हमसाये से भी सीख सकते हैं, but you cannot learn Persian from a German neighbor. आप फ़ारसी जो है वो किसी जर्मन हमसाये से तो नहीं सीख सकते। उसके लिए जो है वो आप एक फ़ारसी बान जो है वो हमसाया जो है वो होना ज़रूरी है। तो मुर्शिद सिर्फ़ उस्ताद ही नहीं होता। मुर्शिद सिर्फ़ एक ऐसा शख्स जो है वो नहीं है कि जो आपको सिर्फ़ इल्म सिखा रहा है या आपके कुछ चीज़ों में लेकर जा रहा है, वो आपका महबूब होता है। ये सारा रास्ता मोहब्बत का रास्ता है। आप अल्लाह ताला की मोहब्बत में निकले और जो आपको उसकी मोहब्बत तक रसाई दे रहा है, जो आपके दिल को ज़िंदा कर रहा है उसकी मोहब्बत से, वो भी आपका महबूब है। यहाँ पर तो जो सालिक है उसके रास्ते का, वो भी आपका रकीब नहीं है, वो भी आपका दुश्मन नहीं है, वो आपका हमसफ़र है, वो भी आपका जो है वो महबूब होता है। तो ये रूहानी कफ़ील होता है। He is like a spiritual, not only a mentor, but your father. इसीलिए कहते हैं ना कि पीर मुरीद जो है वो पीर के लिए उसके बच्चों की तरह जो है वो होता है, और वो फिर उसकी तमाम ज़रूरियात का ख्याल रखता है जी। वो उसको उसके रास्ते को आसान करता है। जहाँ पर उसे कुछ तालीम देनी है जी, वहाँ पर उसे तालीम देता है, और जहाँ पर उसको जो है वो किसी तरबियत में से गुजारना है, वहाँ पर उसको तरबियत जो है वो फराहम करता है जी। और वो उसकी मोहब्बत का अक्स होता है। हमारी एक मजबूरी है जी, हम लमस चाहते हैं। हम क्योंकि इस जिस्म में कैद हैं तो हमें वो लमस चाहिए, हमें वो टच जो है वो चाहिए। अब खुदा ताला की ज़ात जो है वो हमारे तसव्वुर से भी बाला तर है। यहाँ तो हम छूने की बात कर रहे हैं,
وہ تو ہمارے تصور کی پہنچ سے بھی، ہمارا تصور بھی اس کی ذات کو نہیں چھو سکتا جی. ہماری مجبوری ہے، ہمیں کچھ ٹچ جو ہے وہ بھی چاہیے ہوتا ہے، تو ہمیں وہ اس کا عکس جو ہے وہ یہاں پہ آتا ہے جی. اللہ تعالیٰ نے تو انسان کے بارے میں فرما دیا کہ میں نے اسے اپنے امیج پر جو ہے وہ بنایا ہے جی. تو وہ جو مرشد ہے وہ پھر آپ کا مقصود ہے، وہ آپ کی جستجو ہے، وہ اس کا اظہار ہے جی. آپ کی جستجو، آپ کی قربت جو ہے وہ اس کے اندر جو ہے وہ ہوتی ہے. اب یہ بھی دیکھیے کہ یہ راستہ بڑا پرخطر راستہ ہے، یہ دنیا کا سب سے بڑا کھیل ہے، دنیا کا سب سے بڑا راز ہے، اور آپ خود اس راز کا حصہ ہیں، بلکہ آپ خود یہ راز ہیں جی. آپ سے خود آپ کا پردے نے اٹھنا ہے اور حقیقت نے سامنے آنا ہے. اور یہ ہے کیوں؟ کیونکہ خالق چاہتا ہے کہ جیسے اس نے فرمایا نا کہ میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا، ایک ہڈن ٹریجر ہوں، میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں جی. تو جو چیز چھپائی جاتی ہے جی اس کے ارد گرد بہت ساری ڈسٹریکشنز رکھی جاتی ہیں، وہ آسان تو نہیں ہوتی. اور پھر چھپانے والا اگر وہ ہو جس نے سب بنایا ہے جی تو وہ اتنا آسان سا راستہ ہو جائے گا کہ آپ کو کسی ایک لیکچر سے جو ہے وہ مل گیا، یا 3 مہینے کا آپ نے کورس کر لیا تو وہ مل گیا. کہتے ہیں نا اتنے سہ رل گئے سگڑ سیانے وہ یار، ساری زندگیاں جو ہے وہ گزر جاتی ہیں. اور پھر حقیقت ہے کہ معاشرے میں کتنے لوگ ہوتے ہیں جو خزانے کی طلب ہر کسی کو ہے، خزانے کی تلاش میں نکلنے والے کتنے لوگ رہتے ہیں، بہت کم لوگ جو ہے وہ ہوتے ہیں. تو ایک مرشد کو بھی بہت قلیل وہ سنجیدہ سالکین اپنی زندگی میں میسر آتے ہیں. حضرت خواجہ نور محمد مہاروی علیہ رحمت ہمارے جد امجد سے کسی نے پوچھا کہ حضور یہ جو مرض ہے محبت کا، اس کا کوئی علاج بھی ہے؟ تو آپ فرمانے لگے کہ علاج تو بہت ہے، مریض بھی کوئی ہو تو سالک بھی کوئی ہو. بہت سارے لوگ مجھے خود زندگی میں ایسے ملے، خود میرے اوپر ایک وقت جو ہے وہ ایسا گزرا کہ مجھے صرف اپنی جذبات کی تسکین کے لیے کسی کی ضرورت تھی. مجھے شاید اس وقت ایک اچھے دوست کی ضرورت تھی، مجھے شاید اس وقت ایک ایسے کان کی ضرورت تھی جب میری کوئی بھی سن نہیں رہا تھا، مجھے شاید ایک ایسے کندھے کی ضرورت تھی کہ جب میں زندگی میں ڈگمگا رہا تھا تو وہاں پر جو ہے میں سہارا لے لوں یا میں کچھ دیر کو سستا لوں. یہ تو بعد میں کھلا کہ تلاش تو کچھ اور ہے. یہ تو ساری وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہے جس کو میں تلاش کرتا ہوں وہ ملتی جاتی ہیں. اور پھر لوگ جو ہے وہ یہ شکوہ بھی کرتے ہیں کہ جناب من اب وہ والے مرشد کہاں رہے، وہ والی باتیں کہاں رہیں. تو تصوف کبھی بھی قصہ پارینہ نہیں ہے، یہ کوئی پرانی داستان نہیں ہے. یہاں پر تصوف میں تو وقت کی ڈیفینیشن ہی اور ہے. یہاں پر تو وقت جو ہے یہ جس طرح آپ کو آبشار نظر آ رہی ہے جی اس بیک گراؤنڈ میں، تو آپ کو لگ رہا ہے نا کہ ایک پانی کا دھارا ہے جو آ رہا ہے جی. اپنی حقیقت میں یہ کیا ہے؟ آبشار، پانی کے چھوٹے چھوٹے قطرے ہیں جو گر رہے ہیں، لیکن وہ اس سرعت اور تیزی کے ساتھ گر رہے ہیں کہ آپ کو لگتا ہے کہ شاید یہ ایک ہی ہے، حالانکہ وہ انفرادی طور پر جو ہے وہ موجود ہے. تو یہ ہے وقت کا تصور جو صوفیاء میں ہے کہ یہ ایک ایک لمحہ جو ہے وہ گرتا ہوا وقت جو ہے وہ ہے. اور اس ایک ایک لمحے میں، گرتے ہوئے لمحے میں آپ نے کیسے زندگی گزارنی ہے، آپ نے کس طرح اس راز کو پانا ہے جی، اس زون میں جانا ہے جی کہ جہاں پر کثرت سے، یہ ہے نا کثرت ہی ہے نا جی،
कतरा दर कतरा कसीर तादाद में कतरे ही कतरे। जी, इस कसरत से वहदत में कैसे जाना जी, इसमें कैसे देखना, ये मुर्शिद का जो है वो काम होता है। तो वो इस मल्टीप्लिसिटी से आपको निकाल कर जो है वो ले जाता है। वो सिर्फ उस्ताद नहीं होता, वो एक तबीब भी होता है जो आपको जान जाता है आपके अंदर कहाँ कहाँ कौन कौन सी कमियां हैं, कहाँ पर आपको टॉनिक देकर जो है वो आपके अंदर की सलाहियतों को, आपकी कैपेसिटी को बिल्डअप करना है। कौन सी ऐसी चीज़ है, कौन सी ऐसी खुदरो झाड़ी है जो आप में से उग आई है और अब उसको काटना है जी। तो वो आपको बनाता है, वो आपको संवारता है जी। इंसान खुद बनना संवरना नहीं चाहता। मैं अपने आप को ढीला ही नहीं छोड़ रहा हूँ कि मुझे गूंद कर दोबारा से जो है वो बनाया चला जाए। और मैंने अपने आप को जिस तरह से खुद तख्लीक कर लिया अपने मफरूज़े में, मैं उससे हटने को पीछे जो है वो तैयार नहीं हूँ। तो जैसे ही कोई किसी को हटाने की कोशिश करता है तो बाज़ औक़ात लोग कह देते हैं कि ये जनाब ये तो कोई फेक किस्म का जो है वो टीचर था। मुझे याद है खुद मेरे साथ जो है वो हुआ। एक जगह पर मैं गया, बहुत सारे मेरे दूसरे दोस्त भी जाते थे, ये वेस्ट एशिया की बात है, सेंट्रल एशिया में। तो वहाँ पर जो है वो पहले दिन ही जो शेख साहब थे उन्होंने मुझे कहा कि पैसे जो है वो मुझे दे दें। वो मैंने पैसे तो दे दिए, लेकिन अगले दिन मैं गया नहीं। तो एक और दोस्त जो है मुझे काफ़ी दिनों बाद जो वहाँ पर जाया करते थे वो मिले और उन्होंने कहा कि तुम आजकल जा रहे हो वहाँ पर। उन्होंने मुझे एक दो दफ़ा देखा था। तो मैंने कहा जी मैं तो नहीं जा रहा, मेरा दिल नहीं मानता। वो उन्होंने मुझसे पैसे मांग लिए। तो वो हंसने लग गया। तो कहता है कि मुझे भी यही महसूस हुआ था, लेकिन बाद में मुझ पर खुला कि उन्होंने मुझसे वही चीज़ मांगी जिससे मैं अटैच था। मैं उसे छोड़ने के लिए तैयार नहीं था, तो मैंने उसे नहीं छोड़ा और मैंने उसको छोड़ दिया और मैंने कहा कि वो फेक है। अब जब मैंने ये बात सुनी तो फिर मैं गया दोबारा वहीं पर और फिर उन्होंने मुझसे पैसे मांगे और अब की बार मैंने पैसे दे दिए। और उसके बाद नमाज हुई वहाँ पे और जैसे ही सलाम फेरा उन्होंने मेरे पैसे मुझे ही वापस कर दिए। तो इसी तरह हमारी सोच की बहुत सारी गुत्थियाँ जो है वो होती हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि जो आपसे पैसे मांगता चला जाए आप उसको जो है वो देते चले जाइए। हर किसी का अपना अपना रास्ता होता है, हर किसी का अपना अपना तरीका होता है और लोगों ने वाकई रोज़ी रोटी कमाने का ज़रिया भी इसको जो है वो बना लिया है। लेकिन वो पैमाना जो मैंने बना रखा है वो तो नहीं है। मैं जानता हूँ कि मुझे कैसे पढ़ाना है, ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अगर मैं ही जानता हूँ कि मुझे कैसे पढ़ाना है और मुझे क्या पढ़ाना है तो मुझे पढ़ने की क्या ज़रूरत है जी। फिर तो मैं खुद ही जान गया। और ये सारा रास्ता जो है मेरा भाई, ये क्योंकि अपनी उस मैं से निकलने का नाम है ये तो तू हो जाने का नाम है जी। तो इसमें ईगो कहाँ? अगर आपको मुर्शिद नहीं चाहिए, ठीक है, आप समझते हैं कि आप ही हैं, तो फिर आप अपने ही ईगो के एक बुत को अपना मुर्शिद बनाए हुए हैं। आप खुद से ही अपने मुर्शिद हो गए हैं। और इसीलिए कहते हैं कि जिसका कोई मुर्शिद नहीं है उसका शैतान मुर्शिद है जी। तो ईगो जो है वो प्लेग्राउंड है, अना जो है वो खेल का मैदान है जहाँ पर शैतान जो है वो राज करता है जी। तो यहाँ तो आपको मुर्शिद की ज़रूरत है। देखिए, जब हम कहते हैं कि ये रूहानियत की राह है जी, तो इसमें जिस्म तो पहले से ही माने नहीं है, जिस्मानी राह तो है ही नहीं। तो अब अगर जिस्म रहा और जिस्म नहीं रहा तो क्या फ़र्क पड़ गया? दुनिया में तो नहीं दुनियादारी करेंगे ना, आसमानदारी तो नहीं करेंगे। कैसे इस चीज़ को लोग समझ सकते हैं? देखिए, जो किसी का मुरीद हुआ नहीं और जो अपना ही मुरीद रह गया तो उसने तो क्या समझना है इस बात को जी। और जो किसी का मुरीद हो चुका है तो वो अपनी इनिशियल स्टेज पर तो जो है, मुझे भी लम्स चाहिए, मुझे भी अपने महबूब का चेहरा जो है वो अच्छा लगता है और उसमें से जब रब दिखता है तो वो क्यों मुझे जो है वो अच्छा नहीं लगेगा जी। लेकिन जैसे ही आप सलूक की राह पर निकलते हैं और चलते हैं
پہلا تو قدم ہی فنا فی الشیخ ہے. تو آپ نے اپنے آپ کو جب فنا کر دیا اور اپنے شیخ میں بقا حاصل کر لی جی، تو پھر جو ہے وہ نہ فاصلہ ہے، نہ وقت ہے، نہ ہونا ہے، نہ ہونا ہے جی. آپ دیکھیے تو صحیح کہ حضرت قطب الدین بختیار کاکی علیہ رحمہ جو ہے وہ دہلی میں رہتے ہیں جی. حضور اجمیری غریب نواز خواجہ معین الدین چشتی اجمیری غریب نواز جو ہے وہ وہاں پر جو ہے وہ موجود ہیں. اسی طرح جو ہے جو خلفاء ہیں، جو محبوب ترین خلیفہ ہیں جی، وہ دوسری جگہوں کے اوپر جو ہے وہ رہتے رہ گئے. تو وقت کی تو جو ہے وہ قید جو ہے وہ کبھی نہیں آئی جی. تو بات یہی ہے کہ جب آپ فنا میں ہو گئے تو پھر تو وہ وہی ہو گیا. تو پھر وہ گور پیا کوئی ہور، بلے شاہ سا مرنا نہیں گور پیا کوئی ہور. تو بلے شاہ تو اب بھی زندہ ہے، اور بلے شاہ ہر عاشق کے اندر جو ہے وہ خود زندہ ہے جی. تو یہ جدائی کا جو تصور ہے نا جی، اور آپ غم میں چلے گئے کہ یار وہ مجھ سے تو میرا مرشد جو ہے وہ بچھڑ گیا، اور مجھ سے جو میرا محبوب جو ہے وہ بچھڑ گیا. تو آپ سے وہ نہیں بچھڑا ہوتا، وہ مکمل کا مکمل جو ہے وہ آپ کے آپ میں جو ہے وہ فنا ہو گیا جی. آپ اس میں فنا ہو گئے، آپ رہے ہی نہیں، وہی جو ہے وہ ہو گیا. حضرت بلے شاہ صحابی کے متعلق ہے کہ آپ جب مرید ہونے کے لیے شاہ عنایت کے پاس گئے ہیں تو شاہ عنایت نے، ہو سکتا ہے میں غلط ہوں، کسی اور بزرگ کا واقعہ ہو، تو شاہ عنایت نے کہا کہ تم نے کبھی کسی سے پیار کیا ہے؟ تو آپ نے کہا کہ نہیں جی، میں نے تو کبھی کسی سے پیار نہیں کیا. تو انہوں نے کہا کہ میں کس سے پیار کروں؟ تو آپ نے فرمایا کہ جاؤ پھر کسی سے پیار کرو. انہوں نے کہا جی میں کس سے پیار کروں، میں تو بھینسیں چراتا ہوں. تو آپ نے کہا جاؤ کسی بھینس سے پیار کر لو. خیر وہ چلے گئے، اور وہ پھر جب واپس آئے کچھ عرصے بعد تو آپ حجرے کے سامنے جو ہے وہ باہر ہی کھڑے رہے، اور انہوں نے مرشد نے اندر بلایا کہ اس کو اندر بلا لو. تو باہر سے جواب جو ہے وہ آتا ہے کہ جناب بھینسیں بھی کبھی حجروں میں داخل ہوئی ہیں. تو جب مرشد محبوب ہے تو پھر تو نہ آکھو میں نے تیدو رانجا ہیر نہ آکھو کوئی جی. تو اپنی تو پہچان ہی آپ مٹا دیتے ہیں. حضور شاہ سلیمان توسوی علیہ رحمہ سے کسی نے پوچھا کہ حضرت کیا جو ہے وہ مرشد کا فیض جو ہے وہ ان کے ظاہری وصال کے بعد بھی جاری رہتا ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ بالکل جاری رہتا ہے، اور مجھے میرے مرشد کریم کا جو فیض آپ کی ظاہری حیات کے بعد ملا وہ اس سے کہیں زیادہ ہے جو آپ کے ظاہری حیات میں جو ہے انہوں نے مجھے عطا کیا. اور کہتے ہیں کہ جب تک ایک ولی اللہ جو ہے وہ اس کا قیام اس لباس میں جو ہے وہ دنیا میں رہتا ہے، اس کی 10% کے قریب توجہ جو ہے وہ اپنے سے متعلقین امور کے اوپر رہتی ہے، چاہے وہ گھر ہو، چاہے بال بچے ہوں، امور خانہ داری ہو، مریدین ہوں، معتقدین ہوں، ان کی طرف رہتی ہے. اور 90% جو اس کا خیال ہے وہ اس کے رب کی طرف رہتا ہے جی. اور بعد از وصال جو ہے یہ صورتحال الٹ ہو جاتی ہے، کیونکہ اب وہ بقا پا گیا ہے. بقا تو وہ پہلے ہی اپنے اس میں پا گیا، تو پھر اس کی توجہ جو ہے وہ زیادہ اپنے مریدین کی طرف جو ہے وہ رہتی ہے.